मुसलमान थे तुम कैसे मुसलमान सच के पुजारी थे तुम झूठ के हर तारे वो जीतने वाले थे और तुम हो थके हारे वो इश्क खुदा वाले तुम इश्क सनम वाले वो लुत्फ करम वाले तुम जुल्म सितम वाले दुनिया में वो रहते थे दुनिया से जुदा होकर तुम रहते हो दुनिया में दुनिया की अदा होकर वो इश्क मोहम्मद को ईमान समझते थे क्या होती है मोमिन की पहचान समझते थे और तुम हो कि शैतान के बहकाए में रहते हो शैतान की सुनते हो शैतान की कहते हो ये भी तो कभी सोचो क्यों इतने परेशान हो ये भी तो कभी सोचो क्यों इतने परेशान हो ये भी तो कभी सोचो क्यों इतने परेशान हो ये भी तो कभी सोचो क्यों इतने परेशान वो कैसे मुसलमान थे तुम कैसे मुसलमान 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 वो बंदे मोमिन थे अंदाज निराला था आंखों में शराफत थी सीने में उजाला था तुम बंदे आसी हो एहसास पे ताला है आमाल भी काले हैं और सीना भी काला है वो मर्द मुसलमान थे ईमान के शैदाई अल्लाह के शैदाई कुरान के शैदाई एक तुम भी मुसलमान हो दुनिया के तमन्नाई तुम जामो सुबू वाले तुम ऐश के सौदाई वो लोग मुसीबत को खातिर में न लाते थे तस्वीर कनात की दुनिया को दिखाते थे तुम लोग मुसीबत में रोते हो बिलकते हो मुंह फेर के मालिक से असनाम को तकते हो तुम अपनी तबाही का खुद आप ही सबा हो तुम अपनी तबाही का खुद आप ही सबा हो तुम अपनी तबाही का खुद आप ही सबा हो तुम अपनी तबाही का खुद आप ही सबा हो वो कैसे मुसलमान थे तुम कैसे मुसलमान हो वो कैसे मुसलमान थे तुम कैसे मुसलमान वो कैसे मुसलमान थे तुम कैसे मुसलमान वो कैसे मुसलमान थे तुम कैसे मुसलमान वो बद्र ओहद वाले तुम ऐशो तरब वाले वो मर्द थे मैदान के और तुम हो क्लब वाले की धूप उन्हें प्यारी साया है तुम्हें प्यारा वो फातह आलम थे दुनिया ने तुम्हें मारा तारीफ
تاریخ میں روشن ہے ہر نقش جلی ان کا اس دنیا نے سر نیچا دیکھا نہ کبھی ان کا پہلے کے مسلمان میں نیکی تھی شرافت تھی پہلے کے مسلمان پر اللہ کی رحمت تھی تم ہو کی سوالی ہو تم ہو کی بھکاری ہو احساس سے بیگانا جذبات سے آری ہو تم دور ہونے کی سے بیزار عبادت سے تم دین کے دشمن ہو ہے بیر شریعت سے وہ خیر کے حامی تھے کیسے مسلمان تھے تم کیسے مسلمان ہو وہ کیسے مسلمان تھے تم کیسے مسلمان ہو وہ کیسے مسلمان تھے تم کیسے مسلمان ہو وہ کیسے مسلمان تھے تم کیسے مسلمان ان لوگوں نے کسرا کی دیوار گرائی تھی نے قیصر کی بنیاد ہلائی تھی بے خوف زدہ ان سے رومی ہو کے ایرانی ان لوگوں سے لرزاں تھے سلجو کی خاقانی تھا ان کو بھروسہ بس اللہ کی رحمت پر تھی ان کی نظر ہر دم مولا کی مشیت پر ایک تم ہو کہ خود اپنی دیوار گراتے ہو اور اپنے ہی بھائی کا تم خون بہاتے ہو تقسیم ہو فرقوں میں طبقات میں ذاتوں میں رہتے ہو صدا الجھے بن باتوں کی باتوں میں کر دے گی فنا تم کو یہ ایسی خرابی ہے اسلام نہ شیعہ ہے سنی نہ وہابی ہے وہ زینت گلشن تھے تم خار بیابا ہو کیسے مسلمان تھے تم کیسے مسلمان ہو پہلے کے مسلمان تھے رحمت کی ادا والے پہلے کے مسلمان تھے ایمان و حیا والے وہ لوگ ڈھلے تھے سب قرآن کے سانچے میں اخلاص و محبت اور ایمان کے سانچے میں سرمایہ شرافت تھا پونجی تھی حیا ان کی تا حشر نہ بھولے گی دنیا یہ ادا ان کی ایک تم ہو کیا آپس میں لڑنے سے نہیں فرصت سچائی کے درپن میں دیکھو تو ذرا صورت تم لوگ کھٹکتے ہو دنیا کی نگاہوں میں ڈھونڈی ہے اما تم نے شیطان کی پناہوں میں سوچو تو ذرا قیصر کیا پاؤ گے دنیا سے اب بھی نہ اگر سنبھلے مٹ جاؤ گے دنیا سے وہ واقف قرآن تم نہ واقف قرآن ہو وہ واقف قرآن
मुसलमान थे, तुम कैसे मुसलमान हो।